चीख के कह रहा है कि जो नमाज नहीं पढ़ता वो पाकिस्तान के शनाख्ती कार्ड में मुसलमान है, अल्लाह के यहाँ वो मुसलमान नहीं है। सही मुस्लिम में ये हदीस लिखी रह गई 246 के बंदे के कुफ्र और ईमान, शिर्क और इस्लाम के दरमियान फर्क की नमाज है। ये हदीस मुस्लिम में ही लिखी रह गई कि इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि जमात के साथ नमाज पढ़ना ये सुन्नत खुदा है, ये तुम्हारे नबी की वो सुन्नत है जो अल्लाह ने उन्हें अता की, अगर इसे छोड़ दोगे तो बर्बाद हो जाओगे। रसूलुल्लाह के जमाने में अगर कोई बीमार भी होता और दो बंदों के सहारे मस्जिद में आके नमाज पढ़ सकता तो उसकी कोशिश होती कि मैं मस्जिद में जमात से नमाज पढ़ूं, कहीं मुझे मुनाफिक ना शुमार कर लिया जाए। जमात छोड़ने पर रसूलुल्लाह के जमाने में समझा जाता था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बंदा मुनाफिक है। सहाबा कराम को, अहले बैत को कब मालूम था कि ऐसी उम्मत भी आने वाली है जो आपसे बड़ा इश्क़ रसूल होने का दावा करेगी और नमाज एक नहीं पढ़ेगी। तो वो कहते यार ये तो बड़ा आसान इस्लाम है। तो ये हदीसें तो मुस्लिम शरीफ में लिखी रह गई, प्रैक्टिकली किसने अमल किया इसके ऊपर? ये हदीस तिरमिज़ी में लिखी रह गई कि हमारा और मुनाफिकीन का अहद नमाज की बुनियाद पे है, जिसने नमाज छोड़ी उसने कुफ्र किया। ये सहाबा कराम अलैहिम रिज़वान का फतवा तिरमिज़ी में ही रह गया। अब्दुल्ला बिन शकीक ताबी कहते हैं कि सहाबा कराम अलैहिम रिज़वान तारिकुस सलाह के सिवा किसी की तकफीर नहीं करते थे, सिर्फ बेनमाजी को वो काफिर समझते थे, बाकियों को वो तमाम गलतियों के बावजूद मुसलमान तस्वुर करते थे। अंदाजा करें, ये तिरमिज़ी में लिखा रह गया जनाब। हाँ, हम जब चीख चीख के ये बातें बयान करते हैं, लोग कहते हैं यार ये किस किस्म की बातें कर रहे हैं, ये कहाँ पे लिखी हुई है? सरकार किताबों में लिखी हुई है। यही तो हम आपसे कह रहे हैं कि मरने से पहले ए मुसलमान कर ले इस पे गौर, किताबों का खुदा और है, बाबों का खुदा और। ये हदीस अबू दाऊद में ही लिखी रह गई कि बच्चा जब 7 साल का हो जाए तो उसे नमाज का हुक्म दो, और ना पढ़े 10 साल की उम्र में उसे सजा भी दो, और 10 साल के बच्चों के बिस्तर भी अलग कर दो। ये अबू दाऊद में लिखी रह गई हदीस। अमल किसने किया? ये हदीस इब्ने माजा में लिखी रह गई कि नबी इस्लाम ने फरमाया, ऐ मुआज, अल्लाह के साथ शिरक न करना, खा तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएं, तुम्हें कत्ल कर दिया जाए, सूली दे दिया जाए या आग में जिंदा जला दिया जाए, शिरक ना करना। ये पहली नसीहत। उसी हदीस में दूसरी नसीहत, नमाज ना छोड़ना। तुम्हारा अल्लाह के साथ अहद नमाज की बुनियाद पे है, अगर तुमने नमाज छोड़ दी तो अल्लाह का जिम्मा उठ गया तुमसे। और तीसरी चीज फरमाया, शराब ना पीना, ये तमाम बुराइयों की जड़ है। तो ये हदीसें तो लिखी रह गई सरकार। ये हदीस मुस्नद अहमद में ही लिखी रह गई कि नबी इस्लाम ने फरमाया कि नमाज क़यामत के दिन नमाजी के लिए दलील, निजात और नूर होगी, और जो नमाज नहीं पढ़ता क़यामत के दिन ना उसके लिए कोई दलील होगी अल्लाह के हुजूर बचने की, ना निजात और ना कोई रोशनी, नूर जो पुलिस रात से गुजरने के लिए कुरान में आया ना, वो नूर। और फिर नबी इस्लाम ने फरमाया कि बेनमाजी का हशर उसी हदीस में आता है, फिरौन, हारून और हामान और उमैया इब्न खल्फ के साथ होगा। हाँ जी, कुछ भी है तेरे महबूब की उम्मत से है। महबूब तो पहले ही बता गए कि बेनमाजी तेरा हशर तो फिरौन के साथ होना है, तेरा हशर कारून के साथ होना है, उमैया इब्न खल्फ के साथ होना है। और ये तो मैं आपको सिर्फ एक बात कर रहा हूं। अब अगर मैं कुरान की तौहीद बयान करना शुरू करूं तो कुरान के पहले सफे का टेस्ट दुनिया के करोड़ों मुसलमान पास नहीं कर सकते। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ये कुरान में लिखा रहेगा। माशाल्लाह फजर की नमाज में ये पढ़ के निकलता है, और मस्जिद के साथ जो दरबार है रेगुलरली हाजिरी दे के उस बाबे से भी मांग के घर आता है। तो क्या नमाज तू पढ़ी? तू मुसलमान है, तेरी हर नमाज की हर रकत में तू ये ना पढ़े तेरी नमाज ही नहीं होती। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह इबादत भी तेरी करेंगे, दुआ भी तुझी से मांगेंगे, मदद भी तुझी से मांगेंगे। यहाँ मदद माना दुआ के है, लेकिन यहाँ मौलवियों ने फिर पट्टी पढ़ा दी, उनका नहीं जी नहीं जी, अम्मी से रोटी ना मांगे। अंदाजा करें कुरान का मजाक उड़ा रहे हैं, हालांकि इन्हें पता है कि कुरान में ये आयत मौजूद है, वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान, नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो और बुराई में अलग रहो। कुरान ने बताया है कि अल्लाह ने दुनिया को असबाब के साथ जोड़ा हुआ है। यहाँ इय्याका नस्तईन में दुआ के एतबार से बताया जा रहा था कि गैरुल्लाह से नहीं करनी,
ظاہری اسباب کا تو قرآن میں حکم ہے، لیکن دیکھ لیں اور پھر جس شان سے اللہ تعالیٰ نے سورۃ النمل میں ذکر کیا، حیران کن بات آپ کو بتاؤں، اہل تشیع کے ہاں صبح و شام کی دعاؤں میں سنت اذکار میں سورۃ النمل کی آیت نمبر 62 پڑھی جاتی ہے، ترجمہ نہیں کبھی کسی نے پڑھا۔ اور ہمارے جن اسٹوڈنٹس نے پڑھا جو شیعہ مکتب سے تعلق رکھتے تھے، کیونکہ میں نے اس آیت کو اتنی دفعہ کوٹ کیا، انہوں نے کہا ہم تو یہ صبح شام پڑھتے ہیں، ترجمہ پڑھا تو انہوں نے کہا یار یہ آیت پڑھ کے بھی سب سے زیادہ شرک ہم کر رہے تھے، کیونکہ اس آیت کے اندر کیا لکھا ہے، امن یجیب المضطر اذا دعا، بھلا بتاؤ کون ہے جو تکلیف میں گھرے ہوئے شخص کی فریاد کو سنتا ہے، وَيَكْشِفُ السُّوءَ، اور اس سے اس کی برائی کو تکلیف کو دور کر دیتا ہے، وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، اور تمہیں اگلوں کا خلیفہ کرتا ہے زمین پر، تمہارے ماں باپ کے مرنے کے بعد تم، تمہارے مرنے کے بعد تمہاری اولاد کو۔ اَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود بھی ہے؟ قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ، لیکن بہت کم ہی تم نصیحت حاصل کرتے ہو۔ بالکل صدق اللہ العظیم، بہت کم لوگوں نے نصیحت حاصل کی۔ اس آیت میں کلیئر کٹ لکھا ہے کہ جو اللہ کے سوا کسی اور سے دعا کرتا ہے گویا وہ اسے خدا بنائے ہوئے ہے۔ یا علی مدد کا مطلب سادہ نہیں ہے، اس کا مطلب ہے کہ آپ نے مولا علی کو اللہ کے مقابلے پر خدا تصور کر، نہیں جی ہم تو انہیں اللہ کا بندہ مانتے ہیں، نہیں جناب، قرآن تو یہ کہتا ہے کہ اللہ کا بندہ مان کے یا بغیر بندہ مان کے، جب تمہارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی تمہاری تکلیف دور کر سکتا ہے، جی پیچھے اللہ ہی ہے، اچھا اللہ پیچھے رکھنا ہے اس نے، یہ دیکھیں حدیث میں لکھا ہوا ہے نماز کا طریقہ، اور نہیں جی ہمارے امام صاحب نے بھی تو وہی کچھ بتایا نا، پیچھے تھے اتنے بھی نبی علیہ السلام نے، نبی علیہ السلام پیچھے رکھنے کے لیے، میرے نبی صاحب ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں، اللہ پیچھے، رسول پیچھے، آگے تمہارے بابے، عزتیں اویل کی ہیں تم نے اللہ اور اس کے رسول کے نام کے اوپر، چندے کھائے ہیں تم نے رسول اللہ کے نام کے اوپر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سواریاں سوار کی ہیں تم نے مکے اور مدینے کے نام کے اوپر، اور غداری کی ہے اپنے دین کے ساتھ، ممبروں پہ چڑھ کے کہتے ہو قرآن و حدیث ڈائریکٹ نہ پڑھنا گمراہ ہو جاؤ گے۔ واہ، یہ کوئی یہودی یا نصرانی آ کے بات کرے ہم منہ توڑ دیں، جس طرح آج آگ لگانے کے اوپر قرآن کو ہمیں کتنا غصہ چڑھا ہوا ہے، تیرا مفتی ہر جمعے کو کھڑا ہو کے کہ قرآن اور بخاری ڈائریکٹ نہ پڑھنا گمراہ ہو جاؤ گے، آگ تو یہ لگا رہا ہے، وہ آگ تو ایک دن تھی، اس سے کوئی فرق نہیں پڑا، قرآن کے ملینز آف کاپیز دنیا میں موجود ہیں، ملینز آف حافظ قرآن ہے، قرآن کو کوئی آگ نہیں لگا سکتا، دنیا سے ختم نہیں کر سکتا، اصل جو چور چھپا ہوا ہے نا وہ تیرے اندر چھپا ہوا ہے، جو یہ علماء ہیں شیاطین، جنات اور انسانوں میں سے شیاطین، جو تمہیں یہ کہہ رہے ہیں قرآن دی ڈائریکٹ نہ پڑھنا گمراہ ہو جاؤ گے، اور تم کہتے ہو مفتی صاحب نے فرما دیا، سبحان اللہ۔ دنیا میں اگر کوئی مفتی صاحب لمبی داڑھی اور پگڑی اور ہاتھ میں تسبیح کے ساتھ آپ کو کوئی 2 نمبر چیز دے دیں، آپ ایک استری خریدنے کے لیے جائے اپنے کپڑے کرنے کے لیے، اور اس پہ جعلی مور لگا کے وہ بندہ آپ کو وہ استری دے دے، اور آپ کو بعد میں پتہ چل جائے اس نے دھوکہ کیا ہے، تو آپ کیا کہیں گے؟ مفتی صاحب نے فرما دیا استری شریف، آپ غصے میں بھرے ہوئے جائیں گے اور کہیں گے کہ تو داڑھی رکھ کے بےایمانیاں کر رہا ہے، کہیں گے نا۔ تو یہ داڑھی والے جو مولوی ممبروں پہ چڑھے ہوئے جھوٹ سکھا رہے ہیں آپ کو، ان کو کبھی آپ نے کہا نہیں؟ آپ فرق دیکھ لیں، جہاں آپ کی دنیا کا نقصان ہوتا ہے نا، نہ آپ کو مفتی کی داڑھی نظر آتی ہے، ہو سکتا ہے آپ جا کے آگ لگا دیں اس کی داڑھی کوئی، لیکن جہاں آپ کا دین کا نقصان ہو رہا ہے آپ کہتے ہیں مفتی صاحب نے فرما دیا، وہاں ہم لاکھ چیختے رہے کہ یار یہ مفتی صاحب آپ کو اپنے بابوں کا دین بتا رہے ہیں، کتابوں میں دین کچھ اور لکھا ہوا ہے، ٹس سے مس نہیں ہوتے۔ تو یہ قرآن کی توحید کا ٹیسٹ نہیں تھے پاس کر رہے۔ ایک جاہل سے جاہل مسلمان کو بھی یہ بات سمجھ آنی چاہیے کہ بارش کون برساتا ہے؟ اللہ۔ ڈیوٹی کس کی ہے؟ فرشتوں کی۔ کیا ہم بارش فرشتوں سے مانگیں گے یا اللہ سے؟ تو بات ختم ہو گئی۔ جو ڈیوٹیاں لائی ہیں جی بابے دیاں، اور چھڑ دے ڈیوٹیاں لائی ہیں، کدھر مر گئے ہو بابے کہ آج ہزاروں ایکڑ کے اوپر یوٹیوب کی جو ہارڈ ڈسک رکھی ہوئی ہے ان کے اوپر رسول اللہ کے خلاف گستاخانہ ویڈیوز رکھی ہوئی ہیں، بابا کدھر مر گئے؟ نگاہ مار کے کیوں نہیں ڈیلیٹ کرواتے؟ اوے بابا جی کہا کرتے تھے نا جی امت مر جائے، امام مالک فرماندے نے کہ حضور دیاں گستاخیاں ہو رہی ہیں اور امت زندہ ہے، بدلہ نہیں لیندی۔ امام مالک فرماتے تھے پھر امت زندہ کیوں ہے؟ پھر مر جائے ساری، پھر مر جائے ساری۔ پوری حالت اسلام اس وقت یا تو مر جائے
या तो मर जाए सारा आलम इस्लाम या फिर हुजूर की इज्जत पर पैर आता। बस दो बातों में से एक बात है, बस या सारा इकट्ठा होकर मर जाए या फिर फ्रांस को जवाब दे। मैंने कहा था बाबा जी रुक जाओ सबर करो ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਸ਼ੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਛੱਡ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਮਰੇ ਪਹਿਲੇ ਤੇਰੇ ਬਾਬੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮਰ ਜਾਂਦੇ ਬਾਬਿਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਡਿਊਟੀਆਂ ਸਨ ਗੌਸ ਕੁਤਬ ਅਬਦਾਲ उन्होंने अपने नबी का कलमा नहीं पढ़ा था वो किधर मर गए जो कल तक अपने मुरीदों को यूं देख के तो जला के राख कर देते थे आज इतने बेगारत हो गए कि वो यूट्यूब से वीडियोस नहीं डिलीट कर सक रहे ले जा अपने बाबे तो किसी काम में नहीं निकले पहले वो मरन ना उम्मत तो बेचारी कुछ कर नहीं सकती बाबों के पास तो इतने राइट्स हैं वो बाबा वो जिहदी ड्यूटी है उत्थे जिथे हार्ड डिस्क पईयां ने उत्थे जिस गौस दी ड्यूटी है ਉਹਨੂੰ ਲੱਭੋ ਕਰਾ ਉਸ ਤੇ ਮੈਂ 295 ਸੀ ਲਵਾਵਾਂਗਾ उम्मत मर जाए तेरे बाबे ना मर जाए उम्मत मर जाए उम्मत ਨੂੰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮਿਸਗਾਈਡ ਕੀਤਾ ਸ਼ਿਰਕ में ਡਬੋ ਦਿਆ ਉਹ ਜੀ ਲਾਹੌਰ 1000 ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਬਾ ਬੈਠੇ ਹੈ ਤੇ ਪਾਲ ਰਿਹਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਦੇ ਆ ਚੰਦੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਣਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕੁੱਤੇ ਫਿਰਨਗੇ ਦਰਬਾਰਾਂ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਫਾਈ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ ਬੰਦ ਕਰਾਓ ਆ ਚੰਦੇ ਬਾਬਾ ਪਾਲ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਚੰਦੇ ਦੇ ਪਲਦੇ ਨੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਬਾ ਪਾਲ ਰਿਹਾ शर्म की कोई इंतहा होती है ये लोग बात करते हैं जी कुरान जल गया तो पूरे मुल्क के अंदर हंगामे खड़े किए हुए हैं कुरान तुम लोगों ने जलाया है शिर्क 2.5%। तो उनको कहें कि 2.5% तो आप 20% दे दिया करें, वो कहेंगे नहीं फर्ज तो 2.5% दिया, ऊपर जितना मर्जी निकाल लें, निकालते कौन ही वैसे अल्लाह के फजल से वो उनको कहें ऊपर वाला भी निकालना है, इसके बगैर आपकी 2.5% भी कबूल नहीं होगी। जिसा कहते हैं ना जो सुनता नहीं पढ़ता होते फर्ज भी नहीं होते, जो तरावी नहीं पढ़ता होता रोजा भी नहीं होता। अब उलमा कहते हैं नहीं हमने तो कभी नहीं कहा, तो सर ये जिन्नात करवा गए इनको कहानियां, आपने ही कराई हुई थी ना, जब हमने कहानी पकड़ी है तो हम मुनकिर हो गए जी, हमने कभी नहीं कहा कि बुत रख के आते थे तो रफ़ा यदैन होता था। तो आप सदियों तक ये लाइफ एंजॉय करते रहे हैं ये वाली, और आपने कभी किसी को मेंबर पे आज तक किसी हनफी ने कहा कि यार ये झूठ ना बोला करो कि बुत रख के आते थे रफ़ा यदैन होता था। क्यों? वो एक टिकट में 2 मजे कर रहे हैं, वो चाह रहे हैं यही चीज चलती रहे, कहानी चलती रहे। तो वो आपके कहते हैं 2.5% तो फर्ज है, तो बाकी जितना मर्जी कर ले, तो उसको कि नमाज भी वो 17 रखते ही फर्ज है, बाकी जितनी मर्जी कर ले। फिर वो बुखारी मुस्लिम में हदीस है ना, एक सहाबी है, उनका या रसूल अल्लाह मुझे मोटा मोटा दीन बताएं मैं जो कर सकता हूँ। आपने फरमाया कि 5 नमाजों की फर्ज रखते पढ़ लो, ठीक है, फर्ज नमाज को कायम रखो 5 नमाजों की, और फर्ज ज़कात दो, और फर्ज रोजे महीने के रमजान के रख लो। हज उस वक्त फर्ज नहीं हुआ था, इसलिए हज का जिक्र उस हदीस में नहीं मिलता। तो जब वो जाने लगा तो वो एक लम्हे के लिए रुका, उसने कहा या रसूल अल्लाह मैं ना इसमें इजाफा करूंगा ना कमी करूंगा, यानी भाई मुझसे फर्ज की बात हुई मैं फर्ज ही पढ़ूंगा। तो जब वो चला गया रुख बदल के पीठ करके, आप होते तो उल्टे कदम जाते हैं ना, क्योंकि आपको तो बाजारों से उल्टे कदम आप निकलते हैं। तो नबी अलैहिस्सलाम फरमाया जिसने किसी जन्नती को देखना है इस शख्स को देख लो। आप तो वहां प्रोटेस्ट कर देते कि यार रसूल अल्लाह सुनते मुगदा कितने गई हैं, तो इशाद इस 17 रकातां कितने गई हैं। इन्होंने दीन के साथ जो किया है ना खिलवाड़, उसका नुकसान ये हुआ है कि लोग नमाज ही छोड़ गए। एक जुल्म किया सुन्नतों और नवाफिल पे जोर देकर, और दूसरा नमाज जमा करने की जो फैसिलिटी थी ये छीनी है। अब दफातर में, अब मसलन मैं प्राइम मिनिस्टर की बात करता हूँ, प्राइम मिनिस्टर ऑलमोस्ट कम से कम 15 घंटे रोजाना अपने ऑफिस को टाइम दे रहे हैं, आउटपुट कुछ निकल रही है नहीं वो अवलादा मामला है, लेकिन बेचारा टाइम तो दे रहा है ना, कोशिश तो कर रहा है। अब प्राइम मिनिस्टर ने जो है वो रात को खड़े होकर नवाफिल नहीं पढ़ रहे, और उसके लिए सुन्नत मुक़द्दा पढ़ना भी जरूरी नहीं, बस 2 फजर के फर्ज पढ़ ले, 4 जोहर के और 4 असर के वो भी जमा कर ले, जो उसको मीटिंग में टाइम मिलते हैं 10-15 मिनट उसमें जोहर असर इकट्ठी पढ़ ले, और फिर जब घर वापस आए रात को 8 बजे 10 बजे 11 बजे मगरिब इशा पढ़ ले, वो रोजाना जमा करे। मैंने बताया सही बुखारी में मौजूद है, हजरत उमर फारूक कहते हैं बाज़ औक़ात मैं अपना जंगी प्लान नमाज की हालत में करता हूँ, मेरे पास इतना टाइम ही नहीं होता। ज़ाहिर है पूरी दुनिया को देख रहे थे सर, सुपर पावर थे, और हर वक्त जो है वो उस वक्त ना आपको पता इंटरनेट था, ना यूट्यूब था, ना वायरलेस सिस्टम था, ना कोई मोबाइल फोन थे कि हर वक्त कोई एजेंट आपको बात बताएं, वो तो बड़ी देर से खबर आती, तो प्लानिंग्स में ही मामला चलते थे। तो ऐसे लोगों को फिर इसी तरीके से जो लोग दावत और तबलीग का काम कर रहे हैं, चाहे वो यूट्यूब पे बैठ के काम कर रहे हैं, चाहे सीना बसीना दावत कर रहे हैं, फेसबुक के जरिए कर रहे हैं, व्हाट्सएप के जरिए, उनके लिए ये काम ज्यादा इंपॉर्टेंट है नवाफिल पढ़ने से। क्योंकि एक शख्स की अगर आखिरत बदल गई,
آپ پوری زندگی بھی نمازیں پڑھتے رہنا اس کے برابر نہیں ہو سکتی. ہاں پھر وہ جتنی نمازیں پڑھے گا اس کا ثواب بھی آپ کو ملے گا, اس کی فرض نمازوں کا ثواب بھی, نفل نہیں فرض کا ثواب بھی اس کو آپ کو ملے گا. جو بخاری مسلم میں حدیث ہے, مولا علی کو جب نبی علیہ السلام نے خیبر کے موقع پر بھیجا تو کیا فرمایا تھا, علی پہلے ان کو دعوت دینا, تیری وجہ سے ایک بندہ بھی اگر چینج ہوا تو تیرے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہو جائے گا. ایک شخص جس کی آپ عقیدہ صحیح کر دیں, اب وہ پوری زندگی جتنی فرض نمازیں پڑھ رہا ہے, جتنے اذکار کر رہا ہے, آپ کو آٹومیٹکلی ثواب مل رہا ہے. یار امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتنی ایفرٹ پٹ کی, 16 سال لگائے بخاری لکھنے میں, لیکن سر قیامت تک کروڑوں نہیں اربوں نمازوں کے ثواب ان کے نامہ مال میں آٹومیٹکلی جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, کیونکہ ایفرٹ پٹ کر کے چلے گئے نا. صدقہ جاریہ جو مسلم شریف میں حدیث ہے کہ مرنے کے بعد بھی 3 چیزوں کا ثواب پہنچتا ہے. ایک صدقہ جاریہ جو اپنی زندگی میں کیا تھا, دوسرا علم کی بات, اور تیسرا نیک اولاد جو دعا کرتی ہے. امام بخاری, امام مسلم یا باقی ائمہ جو اپنی زندگی میں ایفرٹ پٹ کر گئے ہیں مختصر سی زندگی کے اندر, کیا زندگی یار. 194 ہجری میں پیدا ہوئے امام بخاری, 256 میں فوت ہو گئے, 62 ایئرز. اور یہ بھی میں آپ کو لیونر ایئرز کے اعتبار سے بتا رہا ہوں, ہمارے جو سولر ایئرز ہیں اس کے حساب سے بلو 60 فوت ہوئے ہیں. امام شافعی صرف 55 سال کی عمر میں فوت ہوئے ہیں. کام اتنا کر گئے ہیں کہ زندگی چاہیے اس کام کو صرف پڑھنے کے لیے اور سمجھنے کے لیے. آپ تو عشاء کی 17 رکھتے پڑھاتے ہیں نا. الموطا امام مالک کھولیں, فاتح ایران قادسیہ کے فاتح سعد ابن ابی وقاص, الموطا امام مالک میں گولڈن چین سے حدیث ہے, پوری زندگی عشاء کی 5 رکھتے پڑھتے تھے, 4 فرض اور 1 وتر. اللہ نے فضل سنتا بھی نہیں کدے انہوں نے پڑھی ہیں, پوری زندگی 5 رکھتے پڑھتے تھے. ان کو کبھی کسی نے نہیں کہا کہ سر سنتا بھی ہوندی ہے. آپ عشاء کی 17 رکھتے پڑھواتے ہیں. سعد ابن ابی وقاص وہ ایک بھی جو پڑھتے تھے اصول برکت کے لیے, وہ بھی کوئی ضروری نہیں ہے, 4 فرض کافی ہیں. پوری زندگی سعد ابن ابی وقاص, ان سے بڑا کوئی نیکوکار تھا. ان کو پتا تھا کہ یار فرض نماز اتنی ہے, باقی ٹھیک ہے جتنا گڑ ڈالو اتنا میٹھا. تو ہم چھڑیاں عشاء دی 17 رکعتاں دسیاں انہوں نے, تو ٹھیک ہے بھگتو. اچھا یہ مجھے کوئی مولوی قرآن پہ حلف رکھ کے دے کہ وہ خود عشاء کی 17 رکھتے پڑھتا ہے, اور یار 3 منٹ رہ جاتے ہیں, آپ امام کو دیکھ رہے ہوتے ہو وضو کر کے ہوتا ہے, وہ اس نے عشاء کی پہلی 4 نہیں پڑھی ہوئی, بعد ہی پڑھتا ہوئے گا. اب دیکھ لو بعد ہی کے پڑھتا ہے, 2 بھی پڑھ لے بڑی گل ہے. اور خدا نہ خواستہ کوئی اہل حدیث ہوا تو وہ 2 بھی نہیں پڑھنا گوارا کرے گا. وہ پہلے بھی گپے مار رہے ہوتے ہیں اہل حدیثوں کے امام, اور جیسے اقامت ہوتی جا کے مسلے میں نماز پڑھا کے پھر گپا مارے اور موبائل لے کے بیٹھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ان کے اندر پتہ نہیں کس نے بیماری داخل کر دی ہے کہ موبائلوں پہ ٹائم ضائع کرتے ہیں, سنتے موقع نہیں پڑھتے. ہم تو ایمفسائز کرواتے ہیں کہ آپ پڑھیں, لیکن یہ فرض نہیں ہے. لیکن جو آپ فضول ٹائم ضائع کر رہے ہیں اس کی بجائے یہ تو کریں نا. تو جو عشاء کے اقامت سے 3 منٹ پہلے وضو کر رہا ہے اس نے وہ 4 رکھتے پڑھنی ہے بعد میں.